इस खत ने साबित कर दिया है कि निज़ाम अदल मफलूज होकर रह गया है। आपने देख लिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और उसके बाद ये खत जाता है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैसा के पास, तो इसके ऊपर क्या एक्शन लिया गया है? क्या आईन पाकिस्तान इंडिपेंडेंट जुडिशरी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं देता? क्या इन दोनों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एंड चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस आईन की हलफ की पासदारी की है? लिहाजा इस खत की रोशनी में जब आईन पाकिस्तान मफलूज हो चुका है, ये किसी एक पार्टी का सवाल नहीं है, ये 25 करोड़ अवाम का सवाल है, ये आईन पाकिस्तान का सवाल है, जहां आज़ाद अदलिया का कंसेप्ट गारंटी देता है आईन पाकिस्तान। तो हमारी ये डिमांड है कि जिस तरीके से 2 साल से जंगल का कानून नाफिज है, हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैसा और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फिल फॉर इस्तीफे का मुतालबा करते हैं। क्योंकि आपने देख लिया कि जिस तरीके से अदालत ने केसेस चलाए तोशाखाना और दूसरे केसेस जो चलाए जो इमरान खान के खिलाफ थे, जो रूल ऑफ लॉ की बात, हमारी जंग रूल ऑफ लॉ की जंग है, आप मीडिया की जंग रूल ऑफ लॉ की जंग है, हमारी 25 करोड़ अवाम की जंग है। क्या 45 फॉर्म पे बनने वाला चीफ प्राइम मिनिस्टर उसको बुला के इंक्वायरी के लिए कहा जाता है और एक रिटायर्ड जज को उस इंक्वायरी के लिए मुकर्रर किया जाता है? क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस, जो आज़ाद अदलिया के जजेस ने जो कंसेप्ट दिया है, जो खत लिखा है, उसकी रोशनी में हमारे 2 सवाल हैं कि उस हलफ के तहत न आमिर फारूक साहब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद रह सकते हैं, न चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का रोल मेरे दोस्त ने बताया है, उस केस में मैं मौजूद था। क्या आपने इंटेंशनली हमसे बल्ले का सिंबल नहीं छीना और उस छीन के आपने बल्ले का सिंबल छीना और उस पार्टी के हाथ बांध के आपने इलेक्शन में धकेल दिया? उसके बावजूद भी एक पार्टी इलेक्शन में जीत गई, लेकिन आप उस पार्टी को लेके आ गए जिसके पास मैंडेट ही नहीं है। इसी वजह से इमरान खान कहता है कि अगर IMF को खत लिखता है तो उसी वजह से कहता है कि एक पार्टी जिसके पास मैंडेट ही नहीं है, स्टोलन मैंडेट लेके पार्टी बैठी है, वो कौन से मुआहदे करने जा रही है? जो पार्टी जीती है वो इलेक्शन से बाहर है। लास्ट जो मैं आपको कह रहा हूं, क्योंकि हमने पहले भी अदलिया की तहरीक में भरपूर हिस्सा लिया है, अब हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंसों का वक्त गुजर गया है। हम इंशाअल्लाह लैर्स मूवमेंट की तरफ जा रहे हैं। हम पूरी पाकिस्तानी कौम को लीड करेंगे, क्योंकि आईन का आर्टिकल 16, 17 ये हमें राइट देता है कि हम अपने राइट्स के लिए पीसफुल प्रोटेस्ट कर सकते हैं। हमारी पार्टी ने 96 से लेके आज तक जितने प्रोटेस्ट किए हैं, आप देखें गमला तक नहीं टूटा। इंशाअल्लाह हम ये प्रोटेस्ट करेंगे और इस प्रोटेस्ट को हम लॉन्च करेंगे, सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे भी जाएंगे, हाई कोर्ट के सामने भी जाएंगे, डी चौक भी जाएंगे, क्योंकि ये हमारा राइट है और हमारा पीसफुल राइट कोई नहीं छीन सकता। और पूरे मुल्क में हमने कल खान साहब ने पूरे मुल्क में कह दिया है KPKM सिंध, क्योंकि ये हमारा राइट है और जहां हमारा मैंडेट छीना गया है उस मैंडेट को वापस लेना ये हमारा राइट है और इंशाअल्लाह ये हमारा मैंडेट वापस आएगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को हमारा पैगाम है कि कल के फैसले से बजाय आपने फुल कोर्ट इजलास करके ये साबित कर दिया, हालांकि आपको 184(3) के तहत फुल कोर्ट में ये केस लगा के सुओ मोटो लेना चाहिए था कि इस खत के पीछे क्या मुज़म्मरात हैं, वो आपने नहीं लिया। अब आपकी इंटेंशन सामने आ गई है, पूरी कौम हमारे साथ खड़ी है, हम कौम को लीड करेंगे और इंशाअल्लाह जो अपना राइट है उसको हासिल करेंगे। बहुत शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तीनों दोस्तों ने आपको बैकग्राउंड और सारी गुफ्तगू बता दी। मुख्तसर अल्फाज में मैं कोशिश करूँगा कि देखें ये ख़त और ये डिस्प्यूट ये शुरू कहाँ से हुआ है। ये वो केस है मोहम्मद साजिद वर्सेस इमरान खान, वो टेरियान वाला केस, जिसमें 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब अहमद ताहिर ने 30 तारीख को इन फेवर ऑफ इमरान खान उस जजमेंट का फैसला दे दिया। उसके बाद जस्टिस आमिर फारूक साहब मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने उसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन दे दी और ये आर्डर इस खत में लिखा हुआ है, ये सर्कुलेट हो गया 19/4, ये जजमेंट 19/4/2023 को ये सर्कुलेट हो गया। ये जजमेंट सर्कुलेट होने के बाद ये फाइनलिटी अख्तियार कर गया, वेबसाइट पे आ गया, हर किसी ने उसको डाउनलोड कर दिया। अब चीफ जस्टिस ने इसको रोक लिया और आज तक वो जजमेंट नहीं आई, यहां से झगड़ा शुरू होता है।
پریشر ڈالا گیا دونوں جج صاحبان پہ، معزز جج صاحبان پہ، کہ اس دوران 30/3 سے لے کر 19/4 کے درمیان کہ آپ اس فیصلے کو بدلیں. انہوں نے نہیں بدلا، اور وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوتے ہوتے آگے پوری اس کی تفصیل ہے. انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو کہا ملے 2/5 کو، چیف جسٹس آف پاکستان کو ملے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو ملے، تمام جج صاحبان، اور ان کو لکھ کے دیا 1 سے زائد مرتبہ. پھر کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک بات ذہن میں رکھیں، یہ سارا ڈرامہ جو کچھ ہو رہا ہے ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کر رہی ہیں، یہ 9 مئی سے پہلے کا ہے، جس کو عمران خان صاحب ایک بڑا رائٹلی کہتے ہیں کہ یہ بلیک سوان ایونٹ تھا. بلیک سوان ایونٹ کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی بندہ ایسی حرکت کرے گا وہ مدعا کسی دوسرے پہ ڈال دے گا. تو اس لیے عمران خان نے اس کو کہا کہ آپ اس کا جوڈیشل کمیشن بنائیں اور 3 اداروں کے CCTV فوٹیج لے آئیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جس دن عمران خان کو اغوا کیا گیا، اور دوسری GHQ کی CCTV فوٹیج، اور تیسری کور کمانڈر ہاؤس کی. لیکن آج تک نہ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ مانا گیا، نہ وہ CCTV فوٹیجز سامنے لائی گئیں. تو آج یہ بات سامنے آ چکی ہے کہ یہ سارے جو کچھ ہو رہا تھا، یا جس طرح کے تانے بانے بنے جا رہے تھے کہ عمران خان کو بک کرنے، الیکشن سے آؤٹ کرنے، ان کو پارٹی کو ڈسمینٹل کرنے کی جو سازشیں تھیں، یہ اس سے پہلے سے جاری تھیں. صرف یہ نہیں تھا کہ 9 مئی کو ڈرامہ رچا کے جو اس کے بعد جو کچھ ہمارے لوگوں کے اوپر جرم کیے گئے، چار دیواری کی پامالی کی گئی، اور ان کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے، اس کی تفصیل میں جائے بغیر. بلکہ کل خان صاحب سے جب ہماری ملاقات ہوئی انہوں نے سب کچھ بتایا کہ کس طرح کنگز پارٹی میں شامل کرایا گیا، کس طرح لوگوں کے اوپر ٹارچر ہوا. اور یہ بھی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ججز کی فیملی کو، ان کے برادر نسبتی کو اٹھایا گیا، الیکٹرک شاک لگائے گئے، ان سے ویڈیوز بنوائی گئیں. اور مجھے بتائیں، جب ہم اپنے کارکنان کی بات کرتے ہیں یا کرتے تھے، یا ہم نے مسنگ پرسن والے کیس میں نے کہا تھا کہ صحافیوں کو بلائیں اور ان کو باقی ہمارے لوگوں کو بلائیں، تو چیف جسٹس آف پاکستان نے انکار کر دیا تھا، جس میں عمران ریاض کا نام سب سے آگے تھا. تو مجھے بتائیں، ارشد شریف کا معاملہ سب ان کے سامنے تھا. تو اس حوالے سے تو جو اگر ججز کی فیملی کے ساتھ یہ ظلم ہو سکتا ہے تو ہمارے ورکرز کے ساتھ کیوں نہیں؟ اور جو چار دیواری کی پامالی ہوئی، جس طرح جو کچھ ہوا، وہ سب آپ کے سامنے ہے. اور کل عمران خان صاحب نے بھی یہ بتایا کہ جس طرح اٹک کی ایڈمنسٹریشن جیل کی اور اڈیالہ جیل کی ایڈمنسٹریشن، وہ ساری کی ساری ISI کے پاس ہے. وہ وہاں کے، اب جب ہم بات کرتے ہیں کہ جی پولیس سے بات کرتے ہیں، ECP سے بات کرتے ہیں، ایڈمنسٹریشن سے بات کرتے ہیں، ریٹرننگ آفیسر سے بات کرتے ہیں، ہر شخص یہ کہتا ہے جی اوپر سے حکم ہے. اور اوپر سے مطلب وہ کیا لیتے ہیں؟ وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز لیتے ہیں. اور جو اس خط نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک المناک باب ہے کہ جہاں منصف، جنہوں نے 25 کروڑ عوام کو انصاف دینا ہے، ان کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے، ان کی فیملی کے حقوق کا تحفظ یا ان کے حقوق کا تحفظ کون کرے گا؟ انہوں نے ایک انسیڈنٹ دیا ہے. اور یہ بھی لکھا ہے کہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے ججز کو بلا کر